राजीव अटल सबके हूँ अल्फाज समेटे, खामोश समन मोहनी अंदाज समेटे। इस्तकबाल है नाज़रीन आप सभी का आईआर मुशायरा मीडिया में मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। आइए दोस्तों सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की एक शानदार नज़म। इससे पहले बता दूं, रिश्ते वही कामयाब होते हैं जहां मोहब्बत के साथ इज्जत भी हो। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वक्त का हर प्राइम मिनिस्टर खड़ा होकर के 15 अगस्त को मुल्क के नाम खिताब करता है, तब लाल किला बोल रहा है तो यूं बोल रहा है कि नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं। नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं। राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे। अगला जो मिसरा है अगर उस तक पहुंचिएगा तो अपनी तालियों का शोर दिल्ली तक पहुंचाइएगा। राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे, खामोश समन मोहनी अंदाज समेटे। राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे, खामोश समन मोहनी अंदाज समेटे। मैं इंदिरा के जज्बे सा फौलाद रहूंगा। यहां से वहां तक अगला मिसरा पुकारता है आपको। मैं इंदिरा के जज्बे सा फौलाद रहूंगा, आबाद था आबाद हुआ आबाद रहूंगा। मैं हिंद के हर शख्स की चाहत का सिला हूं। मैं लाल किला लाल किला लाल किला हूं। मैं लाल किला हूं। आखिरी बंद पढ़ता हूं और बहुत शुक्रिया इस मुशायरे को शानदार बनाने के लिए, जानदार बनाने के लिए। आप बहुत अच्छे लोग हैं। आपकी मोहब्बत को सलाम, आपकी मौजूदगी को सलाम। आखिरी बंद पढ़ता हूं। इरशाद ये बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं। क्या कहना अच्छा लगता है कि जब आप एक मिसरा पढ़ते हैं और सामने बैठी हुई नई नस्लें जो कभी फिल्मी गाने गुनगुनाया करती थी, वो आपके उस मिसरे को आपसे पहले गुनगुना देती है। इससे बड़ी कोई कामयाबी नहीं हो सकती। इससे बड़ी कोई कामयाबी नहीं हो सकती। नदीम भाई इस बात के गवाह हैं। जब मुशायरों में शुरुआती दिन थे तो ये कहा जाता था कि इमरान साहब जो शायरी करते हो उसमें शायरी नहीं है, मरोगे तो किताबों में नहीं पढ़ाए जाओगे। तब मैं उनसे कहता था कि मुझको मीज़ान अदब ही पे न तौला करिए, मुझको मीज़ान अदब ही पे न तौला करिए। मैं जो बोलूं तो मेरे साथ में बोला करिए। कोई तब्दीली मैं इकलौता नहीं कर सकता, मैं तो हालात से समझौता नहीं कर सकता। मुझको फुर्सत नहीं कि मीर पे कुछ गौर करूं, मुझको जो करना है वो छोड़ के कुछ और करूं। मैं किसी हूर के ख्वाबों में नहीं आ सकता, चीख हूं और किताबों में नहीं आ सकता। कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूं, सुन ले हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूं। नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता, मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। अब तक पूरी रात जिन्होंने हाथ नहीं खोले मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं, लेकिन अगले जो 2 मिसरे हैं इस पर अगर कोई चुप रहा तो मुझे उससे शिकायत होगी। क्योंकि जो मैं अगले 2 मिसरे पढ़ने चल रहा हूं, मैं जानता हूं कि आपकी धड़कनों की तर्जुमानी है, आपके दिल की बात है। मैं पढ़ता हूं, मुझे दुआ दे करके मेरा दामन दुआओं से भर करके। आइए दोस्तों नज़म सुनने के बाद निदाई मिंबर व मेहराब किताब से सुनते हैं मौत की हिकमतें। यूं तो मौत एक हादसा फाजिआ है, एक अलमनाक सहा है, लेकिन चूंकि हकीम का कोई फ़ेल हिकमत से खाली नहीं होता, इसलिए रब्बुल हिकमा का ये अमल भी हिकमत से खाली नहीं। इसमें भी बेशुमार हिकमतें हैं, अगरचे इंसानी सोच उसको फ़िराक़ और जुदाई के एक गमनाक वाक़ये से ज़्यादा नहीं समझती। जज़ा व सज़ा
موت میں ایک حکمت تو یہ ہے کہ یہ اس دوسری دنیا تک پہنچنے کا ذریعہ ہے جہاں جزا و سزا کا عمل ہوگا۔ دنیا میں بہت سارے چور، ڈاکو، ظالم اور قاتل ایسے ہیں جن کو ان کے جرم کی سزا نہیں ملتی، اور کتنے ہی عابد و زاہد اور نیک لوگ ایسے ہیں کہ ان کی نیکیوں کا بدلہ ان کو نہیں ملتا، بلکہ بعض اوقات ان کی زندگی کرب و الم میں گزرتی ہے۔ اگر موت نہ ہوتی تو گنہگاروں کو ان کے گناہوں کی سزا نہ ملتی اور نیکوکاروں کو ان کے حسن عمل کا صلہ بھی نہ ملتا۔ یوں گناہ سے ڈرنا اور نیکی کرنا مشکل ہو جاتا۔ زمین کی آباد کاری۔ موت زمین کی آباد کاری کا ذریعہ بھی ہے۔ اگر موت نہ ہوتی تو زمین پر آباد کاری ممکن نہ ہوتی، کیونکہ جب پیدائش اور افزائش نسل کا سلسلہ تو جاری رہتا، مگر انتقال اور ارتحال کا سلسلہ نہ ہوتا تو انسانوں کا زمین میں سمانا مشکل ہو جاتا۔ حکیم الاسلام حضرت قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک حدیث میں فرمایا گیا کہ حق تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی ساری اولاد کو ملائکہ علیہ السلام کے سامنے پیش کیا۔ اربوں خربوں انسان جو قیامت تک آنے والے ہیں، ملائکہ نے انہیں دیکھ کر عرض کیا، یا اللہ یہ زمین میں سمائیں گے کیسے؟ یہ تو 3 ارب ہو جائیں گے۔ تو اسی وقت کہیں گے کہ نسل بندی کراؤ، فیملی پلاننگ کراؤ، ایک طوفان برپا ہے، اگر وہ 50 ارب ہو جائیں تو زمین کا کیا حشر ہوگا؟ تو ملائکہ کو یہ خلجان گزرا کہ یہ زمین میں کیسے سمائیں گے؟ حق تعالیٰ نے کہا کہ موت مسلط کر دوں گا، آئیں گے بھی، زمین خالی ہوتی رہے گی، اگلے آتے رہیں گے، پچھلے جاتے رہیں گے۔ تو میں نے موت کا سلسلہ قائم کیا تاکہ جانے والے جائیں اور آنے والے خالی جگہ آ کر بستے جائیں۔ اس پر ملائکہ نے عرض کیا، جب موت مسلط ہوگی تو ہر وقت موت کی فکر لاحق ہوگی، ان کی زندگی تلخ ہو جائے گی، نظام دنیا کیسے چلے گا؟ ہر وقت موت کی فکر میں غرق رہیں گے۔ فرمایا حق تعالیٰ نے کہ امید مسلط کر دوں گا، بہترین تحفہ۔ اور اگر دنیاوی لحاظ سے دیکھا جائے تو بھی موت ایک عجیب نعمت ہے۔ حدیث میں فرمایا گیا، الموت تحفۃ المومن، موت سب سے بڑا تحفہ ہے مومن کے لیے، اس سے بڑھ کر اللہ کی طرف سے کوئی نعمت نہیں دی گئی۔ اور کیوں ہے وہ تحفہ؟ اس کی وجہ بھی حدیث میں ہے، موت ایک پل ہے جس سے گزر کر آدمی اپنے حبیب سے جا ملتا ہے۔ تو محبوب حقیقی سے مل جانا یہ کوئی گھبرانے کی چیز ہے؟ کوئی مصیبت ہے کیا؟ یہ تو عیش خوشی کی چیز ہوتی، بندہ اپنے خدا سے جا ملے۔ تو جس طرح کسی بندے کی پیدائش پر خوشیاں مناتے ہیں، میں کہتا ہوں موت بھی خوشی کی چیز ہے، اس پر بھی خوشیاں منانے کا اہتمام کرے۔ مگر لوگ تو یہ کہیں گے کہ یہ تو بالکل الٹی بات ہے، عقل کے بالکل خلاف لوگ رونے لگتے ہیں، خوشی کیسے منائیں گے؟ میں کہتا ہوں وہ رنج موت پر نہیں، وہ فراق پر رنج ہوتا ہے۔ موت کی خوشی ہوتی ہے کہ بندہ اپنے خدا سے جا ملا۔ اس لیے کہا کرتے ہیں کہ کسی کی اگر اچھی موت ہو کہ خدا ایسی موت تو سب کو نصیب کرے۔ اگر موت خوشی کی چیز نہ ہوتی تو کیوں کہتے لوگ؟ معلوم ہوا موت گھبرانے کی چیز نہیں۔ جو روتے ہیں وہ موت پر نہیں روتے، جدائی پر روتے ہیں کہ ایک نعمت ہم سے چھن گئی، ایک چیز ہمارے ہاتھ سے نکل گئی۔ تو صدمہ فراق پر ہے، موت پر نہیں۔ موت خوشی کی چیز ہے، اس لیے کہ یہ مصیبت تو نہیں ہے کہ بندہ اپنے اللہ سے جا ملے، یہ تو عین خوشی کی چیز ہے کہ بندہ محبوب حقیقی تک پہنچ گیا۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔